अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं मज़ाहिब से मोइज़ात फलक यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद दाऊद जी दाऊद। नाजरीन, आपका शुक्रिया, अपना कीमती टाइम आप निकालते हैं वीडियो के लिए। और आज बात करेंगे कैप्रिकॉर्न की। एरीज टू सेजिटेरियस वीडियो हमारी अपलोड है। चांद ग्रहण पहले के इम्पैक्ट आप लोगों की जिंदगियों पर क्या असर अंदाज होने वाले हैं, इसके बाद हम बात भी करेंगे। लेकिन कैप्रिकॉर्न के क्या मामला इस टाइम पे चल रहे हैं, क्योंकि चांद ग्रहण 28 अगस्त को है और क्या पैसा आ रहा है, कोई रुकावटें तो नहीं है। हाउस वाइफ के क्या मामला हैं, फीमेल्स के क्या मामला हैं, मर्दों के क्या मामला हैं, ये सारी बातें दाऊद जी दाऊद से पूछेंगे। आपका जॉब, बिजनेस, कैरियर, मोहब्बत, एजुकेशन, पढ़ाई क्या करनी है। और एंड पे जो आपका फेवरेट सेगमेंट होता है कि कैप्रिकॉर्न अपने माइंड में कोई सवाल सोचेंगे तो 3 कार्ड की एनर्जी से उनको जवाब दिया जाएगा। चांद का कार्ड आपको क्या कह रहा है और सूरज का कार्ड आपको क्या कह रहा है, जानते हैं दाऊद जी दाऊद से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भजन कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। भजन, कैप्रिकॉर्न क्या मामला है? कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी 28 अगस्त को लगने जा रहा है चांद ग्रहण और 12 अगस्त को गुजरा है सूरज ग्रहण। इस वक्त कैप्रिकॉर्न की पोजीशन क्या है, सोच क्या रहे हैं, इनकी प्लानिंग क्या है, इनके हालात क्या चल रहे हैं, ये चाह क्या रहे हैं। तो सबसे पहले करंट पोजीशन की बात करते हैं कैप्रिकॉर्न की कि मौजूदा पोजीशन में कैप्रिकॉर्न किस पोजीशन पर खड़े हैं। तो फर्स्ट एनर्जी अगर मैं निकालूं तो कैप्रिकॉर्न जो कुछ भी कर रहे हैं उसमें बैलेंस कर रहे हैं, इंसाफ कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि हम जो कुछ कर रहे हैं क्या हमारे साथ इंसाफ हो रहा है या नहीं हो रहा। एक तराजू आपने पकड़ी हुई है, निज़ाम अदल पकड़ा हुआ है, तो आप जांच पड़ताल और परख रहे हैं, हर चीज़ को, हर शोबे को परख रहे हैं। यहाँ पे सेकंड कार्ड की एनर्जी के ऊपर बात करूं तो आप कुछ इंफॉर्मेशन, कुछ नॉलेज, कुछ खबरें ऐसी मिल रही हैं कि जिसने आपको मजबूर कर दिया कि अब हम देखें कि हमारे साथ इंसाफ हो रहा है या नहीं हो रहा, चाहे आपका कैरियर है चाहे आपकी मोहब्बत है। बट मैं यहाँ पे ये भी कहूँगा इस चक्कर में कहीं ऐसा ना हो कि आप सब कुछ ख़त्म कर दें। ये एक बड़े ख़तरे की घंटी है कि या तो चेंज आएगा और या तो फिर आपको इस सूरत हाल में बातों को अपने तक रखना है, सी एंड वेट के ऊपर चलना है। क्योंकि अगर आपने इस सूरत हाल में ये फैसला कर लिया कि हम जो है बातें ओपन कर दें और कहीं इससे आपको नुकसान ना हो, तो मैं एक मशवरा दूंगा इस सूरत हाल में कि आपको गुफ्तो शनीद कर लेनी चाहिए, मामलात को बैठ के तय कर लेना, बात कर लेनी चाहिए कि जो आपके साथ यानी कि इंसाफ नहीं हो रहा, आपको ये जो खबर पता चली है जिसकी वजह से आप सब कुछ ख़त्म करने की तरफ तुले हुए हैं, आप ज़रा इस बात को जो अपने अंदर दबा के रख के बैठे हैं, कहीं इस वजह से आपकी एनर्जी डिस्टर्ब ना हो जाए, तो आप बातचीत कर लें, उससे आपको कुछ चीज़ों से मुतल्लिका चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब मैं यहाँ पे कुछ आने वाले वक्त की एनर्जी आपकी निकालता जाऊँ तो आने वाले वक्त में कामयाबी तो आपको मिलेगी जो आप सोच रहे हैं, लेकिन इसके लिए भी आपको एक चेंज होना पड़ेगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड होना पड़ेगा और यहाँ पे भी आपको प्लानिंग करनी पड़ी। तो प्लानिंग की एनर्जी तो रहेगी, बहुत मिले जुले रुझानात हैं। सैटर्न की एनर्जी एक तरफ है, कुछ मामला तो आपके अच्छे खासे चलते चलते रुक भी जाते हैं, कुछ आपकी अक्ल, फहम और फरासत भी है। तो सब कुछ आपके माइंड में कुछ ऐसे चल रहा है तो कुछ भी हो सकता है और कुछ भी होने में आप बहुत कुछ कर भी सकते हैं और कहीं प्रॉब्लम का शिकार भी होता है। अब इन चीज़ों को हम डिस्कस ही कर लेते हैं। जॉब को, बिजनेस को डिस्कस करें तो जॉब, बिजनेस और कैरियर में देखें आप बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की एबिलिटी के मालिक नज़र आते हैं, लेकिन फड्डा पड़ जाता है, यहाँ पर प्रॉब्लम पड़ जाती है। ये प्रॉब्लम और फड्डे की वजूहात जो है, कुछ आपको कैरियर में नई ऑप्शंस मिल रही हैं, कुछ नया सोच रहे हैं कि हम इतनी मेहनत, इतनी एफर्ट, इतनी सलाहियतें इस्तेमाल कर रहे हैं लेकिन हमें शायद वो रिवार्ड नहीं मिल रहा, तो क्या हमें स्किप कर देना चाहिए, आगे फैसला कर लेना चाहिए, या जॉब बिजनेस में कोई आगे चेंज लाने चाहिए, पुरानों को छोड़ना चाहिए, नए को पकड़ना चाहिए। तो करना क्या चाहिए आपको, यहाँ पे करना ये चाहिए आपको कि आई गई ऑफर्स को अवेल करने के लिए चांस तो लेना चाहिए। ये चांस शायद आपकी तब्दीली का एक बाइस बन जाए, तो ये एक अच्छा फैसला होगा। ठीक है। और मोहब्बत की बात करूं तो मोहब्बत में धोखा, चीटिंग हो सकती है, एहतियात रखिएगा। और ये इस हवाले से भी है कि
جو خواہشات یا جو چیزیں آپ چاہتے ہیں اس سے متعلقہ، اپنے معاملات سے متعلقہ، وہ شاید آپ نہ حاصل کر پائیں۔ تو میں یہاں پہ آپ کو یا اللہ یا لطیفوں کا ورد کرنے کا عندیہ دوں گا کہ یہ آپ پڑھائی کر لیں 313 مرتبہ۔ کئی لوگ یہاں پہ شرف زہرہ کے لیے لو بھی پہنتے ہیں تاکہ آپ کی محبت کی انرجی کامیابی کی طرف لے کر جائے، تو دونوں کام کیے جا سکتے ہیں۔ یا بروز ہفتہ میٹھے کا صدقہ۔ اب میٹھے میں بھی یہاں پہ آپ کی جو انرجی سوٹ کرے گی وہ گلاب جامن کی ہے، کیونکہ وہ بلیک کلر ہے، سیٹرن بلیک کو ریپرزینٹ کرتا ہے، تو اس کی تعداد 8 کی تعداد ہوگی۔ تو وہ بھی آپ ایک خاص طریقے سے اس کو بھی کر سکتے ہیں تاکہ آپ کے محبت کے معاملات میں بھی بہتری آ جائے، ہیلتھ بہترین رہے گی۔ فی الحال صحت کے معاملات میں آپ اچھی اچیومنٹ حاصل کر رہے ہیں، ایجوکیشن کے معاملات بھی بہتر رہیں گے، یہ بھی ایک اچھی انرجی کا میسج ہے۔ ٹریولنگ کرنا چاہیے کہ نہیں، تو ٹریولنگ آپ موقع کے مطابق کریں گے، کیونکہ بہت سے کام آپ کے پاس باقی ہیں جن کو آپ نے طے کرنا ہے، پھر ٹریولنگ کی طرف جانا ہے، لیکن ہوگا فائدہ ہی آپ کو۔ لیکن شروع میں کچھ تھوڑا سا قباحتیں رہیں گی، اور کیا نہیں کرنا آپ لوگوں کو۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو کوئی نیا پروجیکٹ یا کام آئے تو پیسوں کو یعنی ایگریمنٹ ضرور کر لیا کریں، پیسوں کو اندھا دھندلا کسی کو پکڑا دیں، ورنہ بندہ پیسے لے کے دوڑ جائے اور پھر آپ منہ دیکھتے رہ جائیں۔ اس میں احتیاط کرنی ہے۔ اور اس میں احتیاط کرنی ہے۔ اور سن میں یہاں چاند پہ کا کارڈ کیا کہتا ہے؟ مون آپ کو میسج دے رہا ہے اس صورتحال سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ صورتحال یہ کہ آپ کو ڈبل مائنڈڈ نہیں ہونا، اپنے بزرگوں کے مشورے سے چلنا ہے، اور سن میسج دے رہا ہے بگ ہیپی چینج بالکل آ سکتی ہے، جیسے کہ میں نے شروع میں آپ کو کہا کہ بڑی تبدیلی آ سکتی ہے، اس کے لیے آپ نے تیار رہنا ہے۔ کیپریکون ہاؤس وائف کے کیا معاملات نظر آتے ہیں؟ کیپریکون ہاؤس وائف کی انرجی اگر میں نکالتا جاؤں تو ہاؤس وائف کے لیے ایک بڑی خبر، یہ خبر کس حوالے سے ہے؟ یہ خبر یہ ہے کہ آپ کا کہیں دل نہ ٹوٹ جائے، اور دل ٹوٹنے کی وجوہات کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کوئی بڑا کرنا چاہیں، کوئی کسی بات کی بات کریں کہ یہ کام کر لیں، انویسٹمنٹ کر لیں، کوئی چیز لے لیں، کوئی تحفہ لے لیں، تو آپ کا دل ٹوٹ جائے اور آپ کو وہ چیز ملے نا، تو یہ چیز ہوگی آپ کے یہ ہو ساتھ۔ سکتا ہے۔ اب تین کارڈ کی انرجی، کیپریکونز کا کوئی بھی سوال ہے مائنڈ میں سوچیں، 11 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور جو بھی سوال ہے پوچھتے ہیں بھائی جان کیا آپ لوگوں کا کیپریکون کا آنسر آتا ہے، تو پہلے پڑھ لیں ذرا 11 دفعہ، تو تب تک کوئی بھی سوال ہے سوچ لیں جو آپ چاہتے ہیں، کوئی بھی سوال ہے، کیپریکون کی انرجی ہے۔ جناب آپ نے جو سوال سوچا اس کے میں نے انرجی یہ کہ سوال تو بہت پازیٹیو ہے، اچھا رہے گا یہ جو آپ نے سوچا آپ کے حق میں، لیکن اس کے لیے آپ کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس پرابلم کے لیے آپ کو آنکھ کان کھلے رکھنا ہے، اور بلا شبہ کامیابی آپ کو ملے گی۔ یعنی کہ جو آپ نے سوچا ہے فائدے مند ہے، لیکن رکاوٹوں کے ساتھ فائدہ ملے گا، اتنا آسانی سے نہیں ملنے والا۔ کیپریکونز کے پاس پیسہ آ رہا ہے؟ بالکل اچانک سے پیسہ آ سکتا ہے، کوئی حادثہ پریشانی تو نہیں ہوگی اس ٹائم میں؟ ایسی بات تو نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے؟ کوئی اچانک ہوتا نا کہ تکلیف آ فی جائے، الحال کوئی ایسی بات نظر نہیں آ رہا۔ بہت شکریہ بھائی جان، تھینک یو سو مچ۔ تو ناظرین، ایریز ٹو کیپریکون یہاں تک اپلوڈ ہو چکی ہیں ویڈیوز، اور اگلی بات ہم کریں گے ایکویریس کی، اور ایکویریس کے کیا معاملات ہوں گے اس پہ بات کریں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔